लहू है, गुरूर नीयत भी जिसकी तकदीर में नहीं है। वाह वाह वाह। खुदाए यसरब, खुदाए तैबा, सवाल रह रह के मेरा सीना कुचल रहे हैं कि ये लहू है तो क्या लहू है, गुरूर नीयत भी जिसकी तकदीर में नहीं है। ये क्या लहू है कि जिसकी किस्मत न कलमाए हक की आप यारी, न खैरो शर की सतेजा कारी, न फखरे बदरो हुनैन ठहरा, न रज़्म खंदक की कामगारी, न शब की तकदीर में घुला है, न लौहे आफाक पर खुला है, न वक़्त एतबार पाई, न आयतों का सिला मिला है। वाह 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 वाह। ए रब्बे ताइफ, ए रब्बे कूफा, मैं किसका दरवाजा खटखटाऊं। वाह वाह वाह। ए रब्बे ताइफ, ए रब्बे कूफा, मैं किसका दरवाजा खटखटाऊं। तेरे फरिश्ते जो अहले ताइफ से मेरे खून का हिसाब लेने जमीन तक आए, मेरे लहू का खिराज लेकर चले गए हैं। वाह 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 वाह। ए रब्बे ताइफ, ए रब्बे कूफा, मैं किसका दरवाजा खटखटाऊं। वाह वाह वाह। तेरे फरिश्ते जो अहले ताइफ से मेरे खून का हिसाब लेने जमीन तक आए, मेरे लहू का खिराज लेकर चले गए हैं। और तेरे फरिश्ते जो आसमानों से आश्ती की नवीद लाए, जहां पे सूरज गुरूब होते हैं, उस जमीन पर उतर गए हैं। वाह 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 वाह। और मेरी जमीन पर तेरे मुकर्रर खुदा भी वो हैं कि जिनके चेहरों पे उनकी आंखें नहीं लगी हैं। वाह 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 वाह। मेरी जमीन पर तेरे मुकर्रर खुदा भी वो हैं कि जिनके चेहरों पे उनकी आंखें नहीं लगी हैं। वो चेहरे जिन पर जहन्नमों के दहन रखे हैं, दहन वो जिनसे मजीद हल में मजीद गंदे गलीज भबकों में उठ रहा है। और उनके हाथों के नाखूनों से सफेद रीशों के बाल मुड़ मुड़ के झांकते हैं। और उनकी बाछों से इब्ने आदम की कितनी नस्लों का खून है जो उबल रहा है, टपक रहा है। खुदाए अर्शे अजीम, मेरा गवाह रहना कि मैंने तुझसे हयात दाइम की नेमतों का सवाल हरगिज नहीं किया है। खुदाए अर्शे अजीम, मेरा गवाह रहना कि मैंने तुझसे हयात दाइम की नेमतों का सवाल हरगिज नहीं किया है। तेरी जमीन पर मेरे जमाने ने तुझसे मांगा तो सिर्फ इतना कि लाश टुकड़ों में घर ना आए, वाह वाह। कि माएं बेटों पे बैन कर लें, जो चादरें जिस्म ढांपती है वो झोलियों में बदल ना जाएं। वाह वाह वाह। ये बहनें लुकमा तलाश करने गली से बाहर निकल ना जाएं। वाह वाह वाह। और तेरे मोहम्मद का नाम सुनकर जो अपनी आंखों को चूमती है वो नस्ल बिल्कुल ही मिट ना जाए। वाह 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 वाह। खुदाए बरतर, मेरी दुआ को कबूलियत का शरफ अता कर। आमीन। जो ये भी मुमकिन नहीं रहा तो फिर इससे कमतर कोई दुआ है तो वो अता कर। वाह वाह वाह। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, एक खूबसूरत नज़्म हमने समाअत की। और मुझे मालूम है कि आप सब कशां कशां यहाँ भारत के शुअराए कराम को सुनने आए हैं। इस बार हमारे दरमियान हिंदुस्तान से एक ऐसे नौजवान शायर आए हैं कि जो तहतुल लफ्ज़ पढ़े तो समाअतों को भले लगे। अब मैं ये कहूँगा कि ये तय कर लें, क्योंकि मुझे इसी तरह के मैसेजेस आ रहे हैं। और जनाब, अब थोड़ी फिजा हमने डॉक्टर सिकंदर और अब्दुल रहमान आबिद साहब की नज़मों ने तबीयत को बहुत मग़मूम कर दिया। बहरहाल ये सच्चाई थी, सदाकत थी। ताहम हम इस फिजा से निकलना चाहते हैं और चाहते हैं कि थोड़ा सा माहौल बदलें। सो मैं अब दरख्वास्त कर रहा हूँ जनाब हैदर हसनैन जलीसी से कि वो तशरीफ़ लाएं और अपने नमकीन क़तात नज़र सामीन करें। जनाब हैदर हसनैन जलीसी साहब।
السلام علیکم ساتھیوں، آج مزاح تو میرے فرشتے نہیں سوچ سکتے اس ماحول میں کہ مزاح پڑھوں، ایسی غلطی میں کرنا چاہوں تو نہیں کر سکتا۔ صرف 3 قطعات، اور میں بھی ایک نظم MQM کے لیے تازہ لکھ کے لایا تھا، اس کی 4 لائنیں ضرور پڑھوں گا تاکہ آئندہ کبھی آپ کو سناؤں۔ ضرور سنائیں، ضرور سنائیں۔ پہلے توجہ کا طلبگار ہوں، 3 قطعات جو حکم دیا ہے رضوان صاحب نے اس پہ عمل کرتے ہوئے۔ سب سے پہلا قطعہ، تازہ قطعہ، کہ کراچی کے امن کا فارمولہ کیا ہے، یہ پیش کر رہا ہوں۔ اگر 9 کا یا 10 کا پہاڑا آتا ہے تو آپ کے سمجھ میں آ جائے گا۔ یہ ملک ہوگا شاد خود، بچوں تم لوگ بیٹھ جاؤ، ہاں شاد تو سمجھتے ہو نا، خوش۔ ملک ہوگا شاد خود، پہلے کراچی شاد رکھ۔ واہ واہ واہ۔ ملک ہوگا شاد خود، پہلے کراچی شاد رکھ۔ میں بتاتا ہوں تجھے کیسے اسے آباد رکھ، پہلے 9 کو ضرب تو۔ میں بتاتا ہوں تجھے کیسے اسے آباد رکھ، پہلے 9 کو ضرب تو 10 سے دے دے میاں۔ پہلے 9 کو ضرب تو 10 سے دے دے میاں، پھر جو حاصل ہو اسے بھیا ہمیشہ یاد رکھ۔ واہ واہ واہ۔ پہلے 9 کو ضرب تو 10 سے دے دے میاں، پھر جو حاصل ہو اسے بھیا ہمیشہ یاد رکھ۔ ہم لوگوں کو پہلے کراچی کو بچانا ہے، اس لیے کہ ہمارے بہت سے سیاسی مخالفین جو خاصے عرصے سے کوشاں ہیں، ٹی وی پہ کہہ چکے ہیں کہ ہم نے MQM کو ختم کر کے دکھانا ہے، اور منہ کی کھائی آج ملک چھوڑ کے خود بیٹھے ہوئے ہیں۔ اس پہ بھی سن لو، بالکل تازہ قطعہ۔ اگر دوستی اور دشمنی اردو میں لکھنا آتی ہے تو سمجھ جاؤ گے، سب کو آتا ہوگا دوستی کیسے لکھتے ہیں، دشمنی کیسے۔ کہ بھول جاؤ مرزا اب ہم کو لگانا وال سے۔ کہہ رہے تھے نا کہ اردو بولنے والوں کو دیوار سے لگا دیں گے، میں نے تھوڑی انگریزی استعمال کر لی۔ کہ بھول جاؤ مرزا اب ہم کو لگانا وال سے، دال گل جاتی ہے اپنی ایک ہی ہڑتال سے۔ بھول جاؤ مرزا اب ہم کو لگانا وال سے، دال گل جاتی ہے اپنی ایک ہی ہڑتال سے۔ اب یہ تم پر منحصر ہے، دال تم جو بھی چنو، دوستی بھی دال سے ہے، دشمنی بھی دال سے۔ واہ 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 واہ۔ اب یہ تم پر منحصر ہے، دال تم جو بھی چنو، دوستی بھی دال سے ہے، دشمنی بھی دال سے۔ اور آخری قطعہ، پھر نظم کی 4 لائنیں، آخری قطعہ پیش کر رہا ہوں۔ APC کانفرنس ہوئی تھی ساتھیوں، یاد ہے انگلینڈ میں؟ ایک فیصلہ کیا گیا تھا کہ ہم جیتے کہ ہاریں، حکومت میں ہوں کہ حزب اختلاف میں، MQM کے ساتھ نہیں ملائیں گے۔ اور بعد میں در در کی ٹھوکریں کھا کے 10 بار یہاں آ چکے ہیں، گھٹنے ٹیک چکے ہیں۔ بہرحال اس پہ ایک قطعہ سن لو، اس قطعے کا عنوان ہے گنجے برادران۔ ہاں آپ سب جانتے ہو، ویسے تو رضوان بھائی بھی گنجے ہیں، مگر یہ وہ 2 گنجے برادران اور ہیں۔ رضوان بھائی گستاخی کی بہت شکریہ حیدر عباس، تم حیدر کو جلیسی یاد دلانے کا۔ ہاں میں بھی ہو رہا ہوں، اسی لیے میں ٹوپی اوڑھ لیتا ہوں۔ گنجے برادران دوستو، بالکل توجہ کا طلبگار ہوں اپنے ساتھیوں کی، کہ تم کو نہیں لگے ہے جو چنگا نہ لیجیو۔ ہم کون سا آنا چاہ رہے ہیں؟
تم کو نہیں لگے ہے جو